सामीन आदाब, प्रोग्राम पेशरफ्त लेकर आपका मेजबान हाजिर खिदमत। सामीन, पेशरफ्त के हर शुमारे में हम बात करते हैं उन काविशों की जो सरकार की तरफ से ली जाती हैं। आज 14 दिसंबर है और हर साल ये दिन वर्ल्ड एनर्जी कंजर्वेशन डे के तौर पर मनाया जाता है और हमारे मुल्क में भी ये दिन बहुत ही शानदार और बहुत ही दमदार तरीके से मनाया जाता है। काविशें हो रही हैं कि एनर्जी को कैसे कंजर्व किया जाए और आप जानते हैं सर्दियां आते ही कश्मीर में एनर्जी को लेकर मामले बहुत बिगड़ जाते हैं। यहाँ सर्दियां आते ही बिजली का फुकदान होता है। ये बिजली का मामला और उसके बाद इस बिजली को बचाने का मामला और बचाने के साथ साथ इसके लिए कोई ऑल्टरनेटिव ढूंढना, ये भी सरकार की तरजीह में है। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे और इस हवाले से बात करने के लिए हमने स्टूडियो में मदऊ किया है जनाब मुजफ्फर मलिक साहब को। मुजफ्फर मलिक जो हैं ये डिप्टी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं जकेडा के। जकेडा यानी जम्मू एंड कश्मीर एनर्जी डेवलपमेंट एजेंसी। मुजफ्फर साहब, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत इस्तकबाल। शुक्रिया। मुजफ्फर साहब, एनर्जी कंजर्वेशन, पहले इस हवाले से बात करते हैं। क्या है आपके लिए ये एनर्जी कंजर्वेशन और आप कैसे इसमें अपना कंट्रीब्यूशन करते हैं? जैसे आपको पता है, आज से 20 साल या 15 साल पीछे जाएंगे, हमारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स बहुत महदूद थी जी। उन दिनों न मोबाइल था जी, न इन्वर्टर्स थे जी, न बाकी मतलब जो इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स आजकल हमारे घरों में, इवन इलेक्ट्रिक कमल या ब्लावर बाकी चीज़ें ये नहीं थी, इवन इलेक्ट्रिक हमाम जी। आबादी भी बढ़ रही है डे बाई डे, प्लस लोगों की रिक्वायरमेंट भी बढ़ रही है डे बाई डे। मतलब पहले ज़माने में हमारे घरों में 2 बल्ब होते थे, बिजली आती थी जाती थी, इतना ज़्यादा मतलब उस पर कोई लोड नहीं था क्योंकि मैक्सिमम हमारे लोग घर में खाना बनाते थे। अब बिल्कुल चूल्हा, ट्रेडिशनल चूल्हा होता था, लकड़ी हमारे पास वाफिर मकदार में होती थी, तो खाने पीने के चीज़ों में भी उस हिसाब के मतलब कुछ महदूद सा था। लोगों की पॉवर्टी भी थी, वो भी एक फैक्टर था, बहुत सादगी थी। तो बिजली पर, एनर्जी पर इतना ज़्यादा जोर नहीं पड़ता है जी। अब चूँकि हमारे जब अखराजात बढ़ गए, हमारी आबादी बढ़ गई, उस हिसाब से नए नए गैजेट्स आ गए, मॉडर्न टेक्नोलॉजीज आ गए, तो इंसान भी अब वो पहले कांगड़ी पर गुजारा होता था, अब उन चीज़ों से नहीं चलता है। इसलिए एनर्जी की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गई है जी। दूसरी बात, पहले दौर में आपको पता ही है बारिशें बहुत होती थी, बिजली पानी बहुत होता था दरियाओं में जी। अब बर्फबारी भी बहुत कम होती है, बारिशें भी ना होने के बराबर है जी। और दरियाओं में वो जो फ्लो ऑफ वाटर वो अब नहीं रहा। उसके अलावा एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए मतलब कोल्स थे, वो भी आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होते जा रहे हैं। चूँकि इधर से बिजली की ज़रूरत बढ़ जाती है, उधर से पैदावार कम है, मतलब वो माइनिंग भी उस टाइप की नहीं रही है। अब वर्ल्ड लेवल पर प्लस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लेवल पर और स्टेट लेवल पर भी अब हमारा पूरा फोकस है ग्रीन एनर्जी यानी सोलर एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी। रिन्यूएबल एनर्जी में बहुत सारे सेक्टर आते हैं। एक होता है मतलब सोलर से जी। दूसरा है स्मॉल हाइड्रो, उस पर भी हम काम कर रहे हैं और हमने काम किया भी है जी। तो मैं आपको फिर डिटेल में बताऊंगा कि इसमें हमने क्या, पहले हम एनर्जी की बात कर रहे हैं तो इसमें क्या है। और पर्टिकुलरली ड्यूरिंग विंटर, जैसे आपने पहले ही बताया, हमारी बिजली के मतलब ज़रूरत ज़्यादा बढ़ जाती है क्योंकि सर्दी है, मौसम सर्द है, पानी भी गर्म चाहिए, कमरा भी गर्म चाहिए, इंसानों को भी गर्मी चाहिए, इसलिए मतलब सर्दियों में ये इसकी खपत ज़्यादा बढ़ जाती है। हाइड्रो के अलावा इसमें मतलब स्मॉल हाइड्रोज में हम वो कर रहे हैं, मतलब दैट इज़ आल्सो कॉल्ड ग्रीन एनर्जी। और सबसे बड़ी बात जो ये पावर है, जैसे कोल से है या बाकी चीज़ों से है, इसमें बहुत कार्बन फैक्टर होता है। वाइल एज जो रिन्यूएबल एनर्जी से पैदा होता है, ये ग्रीन एनर्जी है, प्योर एनर्जी है। इसमें सोलर है, हाइड्रो है, विंड से भी होता है। बट हमारे स्टेट में हमने बहुत जगह पर मतलब वो विंड मॉनिटरिंग स्टेशंस लगाए थे। इसमें एक्चुअली कांस्टेंट विंड चाहिए, ये 1 महीने ज़्यादा होती है, 1 घंटे ज़्यादा होती है, उससे काम नहीं बनता है। तो विंड का तो ज़्यादा कोस्टल, विंड का तो कोस्टल एरियाज में है। फिर रही बात सोलर की, सोलर में तो हमने बहुत सारा काम किया है। इवन वी हैव अर्लियर सोलराइज्ड
far flung areas of Jammu and Kashmir, like Gurez, like Machal, Keran, Furkan, Jamugund या मड़वा, दक्षिण पाउडर, ये वो इलाके थे उन दिनों जहाँ पर अभी बिजली नहीं थी। वो सारे इवन 27 विलेजेस हैं गुरेज में, दावर से लेके ऊपर वहाँ तुलेल एंड तक, वो सारे घर हमने सोलराइज्ड किए थे सोलर लाइट्स से। हमने उनको सोलर लाइट्स दिए थे घरों में, दैट वाज कॉल्ड, उसको कह रहे थे सोलर होम लाइटिंग सिस्टम। उसमें पैनल, फिर बैटरी, तो फिर 4 ट्यूब उनको घर में। तो जहाँ तक मुझे याद है, आज से 20 साल पहले जब मैं मुश्किल गया, जब मैं गुरेज में ये लाइटें थी, उन लोगों के लिए मतलब ईद की खुशी के बराबर वो हो गए, क्योंकि वो हाँ वो तब तक वो ट्रेडिशनल लकड़ी जलाते थे। बिल्कुल सही। जब उन्होंने वो सोलर देखा और ये टेक्नोलॉजी देखी, दिन में धूप से चार्ज होता है तो रात को यूज़ करते हैं, इनफैक्ट वो लोग तो बहुत खुश हुए थे। उसके बाद हमारे आज के इस प्रेजेंट दौर में मैं सामीन तक ये पहुंचाना चाहता हूं, हमारी एक स्कीम है PM कुसुम, प्रधानमंत्री माह अभियान माह उठान नाम स्कीम है, सोलर पंप। जैसे आपको पता है कि गाँव में दूर दराज इलाकों में लोगों के बागात होते हैं, फ्रूट या एग्रीकल्चर लैंड, वहाँ पर जिनको पानी अवेलेबल नहीं है, तो वहाँ पर बिजली भी नहीं होती, चूँकि वो गाँव में होती है, बाहर तो होती नहीं। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 50% सब्सिडी देता है और हमारी स्टेट गवर्नमेंट 30% सब्सिडी देता है उसमें, एक सोलर पंप में। बेनिफिशियरीज को सिर्फ 20% देना पड़ता है, 80% सब्सिडी। उसमें 30% जो स्टेट देता है और 50% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया देता है। 100 में से 20 रुपए देने पड़ते हैं बेनिफिशियरी को। मान लीजिए एक हम 3 हार्स का, सपोज हम 3 हार्स पावर का सोलर पंप लेंगे जिसका कास्ट है तकरीबन 2.5 लाख, इसमें बेनिफिशियरी को 47,000 ही देने पड़ते हैं। इससे क्या होता है, उसने सोलर उसको वाटर रिसोर्स होना चाहिए, चाहे ट्यूबवेल हो उसके पास या अगर उसके पास वहाँ नाला हो। अगर नाला हो फिर सरफेस मोटर हम उसको लगाते हैं, अगर ट्यूबवेल हो तो उसमें हम सबमर्सिबल मोटर डालते हैं। सुबह से लेके शाम तक उसको पानी मिलता है खेत में। और इसमें इतनी एडवांसमेंट आई है, वो स्मार्टफोन से घर से सोलर पंप को ऑन कर सकता है, ऑफ कर सकता है। इसमें हमें 5,000 टारगेट मिला था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से। ये PM के नाम से ही स्कीम है, प्राइम मिनिस्टर, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के नाम से ही स्कीम है। इसका मेन मतलब है कि कुछ बैरल लैंड होती है हमारे पास जो बेकार थी, उसमें जब ये ट्यूबवेल खोदता है, हम इसमें सोलर पंप इसको फिट करके देते हैं, वो बैरल लैंड भी काश्त के काबिल हो जाते हैं। हो गए ना माँ उठान, मतलब इसको अपलिफ्टमेंट ऑफ किसान हो जाता है। बिल्कुल सही। हमने 5,000 में से तकरीबन 2,000 आज तक लगाए हैं, बाकी भी हमें इसमें ना मतलब अभी काम चल रहा है। तो पूरे स्टेट में जिन लोगों ने यूज़ किया है तो वो बहुत ही खुश हैं, क्योंकि इसमें कोई खर्चा नहीं है, ना पावर का खर्चा है, ना डीजल का खर्चा है। और दूसरी बात यह है कि पावर कट्स हमें ऑफ एंड ऑन होते हैं, तो उसी वक्त कट हो जाता है जब उसको पानी की ज़रूरत होती है। जब ये उसको अपना वो इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर बन जाता है, अपने लिए खुद ही वो इस्तेमाल करता है। अच्छा मुज़फ़्फ़र साहब, यहाँ इससे पहले कि हम आगे बात करें, मैं आपसे थोड़ा सा जानना चाहूँगा कि लोगों की अक्सर शिकायत रहती है, या ये मिथ है या ये हकीकत है, ये आपसे जानना चाहेंगे कि कश्मीर में सूरज सर्दियों में नहीं दिखने को मिलता, तो तब इन सोलर सिस्टम्स का क्या मामला रहता है? ये सोलर सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जितना अगर किसी स्टेट में जैसे राजस्थान या बाकी रियासतों में हम कहते हैं वहाँ बहुत गर्मी है, सोलर ऐसा नहीं है। सोलर अपना काम जब कांस्टेंट टेम्परेचर होता है उसमें ज़्यादा करता है। और कश्मीर चूँकि हमारा एनवायरनमेंट जो है ये बिल्कुल एकदम यूरोप की तरह है, कश्मीर में सबसे ज़्यादा सोलर कामयाब है। हाँ, अब ये फ़र्क पड़ जाता है, चिल्ले कलां के दिनों में जब पूरा क्लाउडी होता है उन दिनों थोड़े से कम यूनिट हो जाते हैं। थोड़े से कम यूनिट हो जाते हैं, जहाँ पर अगर 5 किलोवाट 25 से 30 यूनिट करता है, चिल्ले कलां में 25 ही होता है जब पूरा क्लाउडी हो। बाकी इवन जब बारिश होती है या स्नोइंग होती है उस वक्त भी सोलर करंट पास करता है। बट जब कंप्लीट क्लाउड हो उसमें थोड़ा सा फ़र्क पड़ जाता है। सोलर के लिए जितना फिजिबल हमारा कश्मीर है, ये एज गुड एज जैसे अमेरिका है या चाइना है या यूरोप है।
सोलर में वो ऐसी कोई परेशानी नहीं है जैसे वो कह रहे हैं, ऐसी कुछ नहीं। हाँ, जब कंप्लीटली क्लाउड हो तो फिर रेज पास नहीं होंगे, उस वक्त थोड़ा सा कम हो जाता है। इन अदरवाइज कश्मीर, पर्टिकुलरली कश्मीर सोलर के लिए सबसे मौजूद जगह है। जी, वापस आते हैं अपनी बात पर, जो आप बात कर रहे थे कि ये 3 सेक्टर्स हैं सोलर। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, पर आपने काम किया है। पहले वापस उसी बात पे आते हैं जो पहला सेक्टर आपने टच किया था, मतलब सोलर पंप का। हाँ, सोलर पंप का हमने, जैसे मैंने कहा, हमें 5,000 का टारगेट मिला था जी। और मैं सामीन को ये कहता हूँ कि अभी इसमें 80% सब्सिडी है, उसका फायदा उठा लो। इसमें एक और प्लस पॉइंट है, हमने J&K बैंक के साथ MOU साइन किया है। ओके। अगर ये 47,000 जो भरने हैं, अगर किसी के पास वो भी ना हो, वो बैंक से बहुत कम ब्याज पर उसको लोन मिलता है, फिर किस्त के थ्रू उसमें पेमेंट हो जाएगी। तो ये जो आपने पंप की बात की, सोलर पंप की, ये सोलर पंप सिर्फ दूर दराज इलाकों में ही लगाए जाने हैं या शहरों में भी? ये शहरों में भी, अगर एग्रीकल्चर लैंड हो, हॉर्टिकल्चर लैंड हो, ये तो लैंड के लिए ही है। ये तो लैंड के लिए। अगर शहर में भी किसी को बाग हो, एग्रीकल्चर जमीन हो, सब्जी वाला हो, फिश फार्म हो, तो उसके लिए भी है। मतलब इसको बेनिफिशरी को सब्सिडी मिलती है। मतलब ये 2-3 चीज़ें उसके लिए होनी चाहिए, 2-3 कनाल लैंड हो या अगर फिश फार्म हो, जो चीज़ें भी हैं उसको सब्सिडी कर सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बात की। इसके बाद हम करेंगे दूसरी स्कीम पर जी। एक और हमारी एक स्कीम है, दैट इज कॉल्ड रूफ टॉप सोलर स्कीम जी। सोलर रूफ, जो आजकल बहुत चर्चा में भी है और हमने उस पर अब काम भी शुरू किया है। हमें 2 साल पहले एक सैंक्शन मिली थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से 20 मेगावाट जी। ये घर वालों के लिए था 20 मेगावाट। इसमें भी हम 65% सब्सिडी दे रहे थे। इसमें भी सेंटर से सब्सिडी थी, स्टेट से सब्सिडी थी, फिर बेनिफिशरीज को 35% ही पेमेंट करनी पड़ती थी। इसमें हमने 1620 हाउस होल्ड्स को कवर किया है। मतलब 1620 घर वाले वो हैं जिन्होंने सोलर पावर प्लांट लगाए हैं। उनका क्या है, सपोज किसी ने 5 किलोवाट सोलर पावर प्लांट लगाया, इसमें से इसको दिन को 25 से 30 यूनिट जनरेट होते हैं। दिन को घर में जो इसको बिजली चली वो इसी से चली, बाकी जो बचत हुई वो इसी ग्रिड से वहां जमा हो गई। रात को उसी में से उसने 10 यूनिट सपोज वापस लिए। अगर वहां 5, 7, 8, 10 यूनिट बच गए, वो एक मार्च से लेके अगले मार्च तक उसको रिजर्व रहते हैं। अब आते हैं उस पॉइंट पर कि चले कलान में अगर थोड़ा सा काम हो जाएगा, वो गर्मी में हमने ऑलरेडी सेव करके रखा है। तो वो पूरे साल भर के लिए वो यूज करता है। तो बहुत सारे बेनिफिशरीज आपको मिलेंगे, सारे मैक्सिमम जिन्होंने ये लगाया है, जिनको 4,000, 3,500, 5,000 बिजली बिल आती थी, आज वो कह रहे हैं जनाब हमें तो बड़ा फायदा हुआ, हमें तो 100 रुपए कभी 50 रुपए कभी 60 रुपए बिल आती है, क्योंकि उनका खुद ही वहां जमा रहता है। इस महीने वो खुद ही अपनी बिजली पैदा करते हैं, करता है, रिजर्व भी रहती है और खुद भी जलाते हैं। बहुत खूब। तो इसमें हमने तकरीबन 9 मेगावाट उस 20 मेगावाट में से लोगों के घरों में लगाए हैं, 1620 घर वालों को। एक और सेक्शन थी हमारे पास 200 मेगावाट जम्मू स्मार्ट सोलर सिटी के तहत, ये दूसरी सेक्शन थी। इसमें भी हमने 3200 हाउस होल्ड्स को कवर किया है। 3200 हाउस होल्ड्स को हमने कवर किया है ऑलरेडी। तो मतलब उन्होंने वो पावर प्लांट लगाए हैं, तो इसमें वो मीटर लग जाता है, स्मार्ट मीटर। आजकल जो नए स्मार्ट मीटर वो खुद ही दिखाता है जनरेशन कितनी की इसने, घर में कितना कंजम्पशन हुआ, वापस कितना गया, तो वो सारा डाटा उसको उधर ही है। और इवन उसमें भी ऐप में हम वो कहीं भी ऑफिस में हो, खेत पर हो, वो अपने मोबाइल से देख सकता है कि मेरी कितनी जनरेशन हुई, इस वक्त कितनी हो रही है, कितनी हो गई है। ये सारा उसके मोबाइल से भी हो सकता है। इसके अलावा अब एक आजकल हम एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, वो तो बाद में आ जाएंगे। फिलहाल मैं कहूँगा, पहले तो हम छतों पर लगाते थे जी। तो अब नया आया है इनोवेटिव रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट। हमने पायलट प्रोजेक्ट बेसिस पर डल लेक में फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट 100 किलोवाट हम आज लगा रहे हैं। अरे बहुत उसका अभी काम चल रहा है, विद इन मतलब सम डेज दैट विल बी कमीशन्ड। 100 किलोवाट का फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट। फ्लोटिंग मीन्स पानी के ऊपर जी, क्योंकि इसमें अब लैंड की भी जरूरत नहीं है, उसके ऊपर ही ये हमारे डल लेक में लग रहा है 100 किलोवाट का ट्रायल बेसिस पर। क्योंकि हमारे को यहाँ अपने स्टेट में वाटर बॉडीज बहुत ज़्यादा हैं,
یہ لگنے کے بعد ہم ولور دیکھیں گے, ہم باقی جگہ پر دیکھیں گے, سو دیٹ زمین کی بھی ضرورت نہ پڑے گی اور ہمارا پاور جنریٹ ہو جائے گا. یہ پائلٹ پروجیکٹ میں ہم نے ایک 100 کلو واٹ کا جس پر ابھی کام چل رہا ہے ڈل لیک میں. اب ہم آئیں گے ایک ہمارا بہت بڑا پروجیکٹ اب جو گورنمنٹ سیکٹر میں ہم کرنے جا رہے ہیں. ہماری جتنی بھی جموں اینڈ کشمیر میں گورنمنٹ بلڈنگس ہیں, اس کا تقریباً 850 کروڑ سال بھر کا بجلی فیس دینا پڑتا ہے, جو ایک بہت بڑی رقم ہے. بڑی رقم کے ساتھ ساتھ اس پر خرچہ بھی بہت ہے. ہم نے نا گورنمنٹ کی طرف سے ہماری ایک اسکیم آئی ہے سولر روف ٹاپ سیکٹر کیپیکس ماڈل 70 میگا واٹ. اس 70 میگا واٹ میں ہم 8548 بلڈنگوں کو سولرائزڈ کرنے جا رہے ہیں. اس میں ہم نے 500 بلڈنگز کا ابھی سپلائی آرڈر ایشو کیا ہے, جس پر کام شروع ہو چکا ہے. جس دن یہ پوری بلڈنگیں سولرائز ہو جائیں گی, ان بلڈنگز کا پورا پاور جو لگتا ہے وہ ادھر سے ہی جنریٹ ہوگا. ہمیں جو پاور بچ گیا ہے اتنا, وہ جو ہمیں کرٹیلمنٹ ہو جاتی ہے, شٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے, وہ سارا بند ہو جائے گا. بالکل صحیح, وہ آٹومیٹکلی بند ہو جائے گا. ایک بچت ہو جائے گی کہ مطلب اتنے پیسے کی, پلس وہاں سے جو پاور جو وہاں کنزمپشن تھی وہ جب بچ گئی, وہ گرڈ میں پمپ ہو کے جو ہمیں آف اینڈ آن کاٹس ہو جاتے تھے ان کاٹس سے بھی نجات مل جائے گا. اور پلس یہ اتنا پاور جو بن جائے گا, یہ گرین انرجی والا پاور بن جائے گا, رینیویبل انرجی والا پاور بن جائے گا, جس میں وہ کاربن ایمیشن کی پریشانی نہیں ہوگی. تو اس پر بھی ہم شدمد سے کام کرنے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ آنے والے ٹائم میں ہم 2 بڑے اسٹیشن جہاں سے یہ گاڑیاں وغیرہ جو اب الیکٹرک وغیرہ گاڑیاں آئیں گی تو وہ چارج ہوں گے, ایک جموں میں کر دیں گے ہم, ایک کشمیر میں کر دیں گے. اس پر بھی ہمارا ابھی کام چل رہا ہے. تو اسی طرح اس کے علاوہ ہم نا دور دراز ایریاز میں ہمیں وہ گورنمنٹ سیکٹر سے ہی, کیپیکس سیکٹر سے ہی پیسے ملتے ہیں, DDC گرانٹ سے, BDC گرانٹ سے, PRI گرانٹ سے. اس میں ہم ان کو سولر لائٹس پروکیئر کر کے دیتے ہیں دور دراز علاقوں میں, جیسے گلی محلے یا مسجد کے سامنے وہاں پر اسٹریٹ لائٹس. اس میں سسٹم ہے, صبح ہو گئی تو آٹومیٹیکلی ڈسک ٹو ڈان, صبح ہو گئی تو بند ہو جاتے ہیں, شام ہو گئی تو خود چل جاتے ہیں. اس میں کوئی سوئچ وغیرہ اس کا کوئی اس میں وہ کوئی پریشانی وغیرہ نہیں ہے. جی اچھا مظفر صاحب, ایک اور بات جو آپ نے یہ روف ٹاپ سولرس کی بات کی, جس میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم آلریڈی کچھ لگا چکے ہیں, لگانا باقی ہے. ہمارے یہاں کشمیر کی اگر ہم دیکھیں ریکوائرمنٹ, ابھی جو ہم بجلی لیتے ہیں وہ 1300 میگا واٹ کے آس پاس لیتے ہیں. ابھی ہمارے پاس 1300 میگا واٹ, حالانکہ پچھلے سال ہمارے پاس 1700 میگا واٹ کی بجلی تھی, جس سے کٹلمنٹ بہت کم تھے, لیکن اس بار صرف 1300 ابھی تک پروکیور کی گئی ہے. اگر سولر سے ہی ہم بجلی بناتے تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ یہ 1300 میگا واٹ بہت چھوٹی سی ایک چھوٹا اماؤنٹ ہے 1300 میگا واٹ جنریٹ کرنا؟ ہاں وہ کورس جیسے ہم نے قدم اٹھائے ہیں, اب مطلب ایک فیز میں ہم ادھر سے یہ کر رہے ہیں کہ گورنمنٹ بلڈنگز کر رہے ہیں, وہاں سے بچت کر رہے ہیں. دوسری سائڈ سے PDD بھی وہ ایک وہ سوریہ مفت بجلی کر رہے ہیں, وہ بھی جب کریں گے تو مجھے لگ رہا ہے کہ بہت کام ہمیں لینا پڑے گا. ہم تقریباً اتنی بجلی خود ہی یہاں پروڈیوس آنے والے ٹائم میں. اور ویسے بھی گورنمنٹ آف انڈیا کا تو فوکس یہ ہے اب 2030 تک تو 90% بجلی رینیویبل انرجی سے ہی کرنی ہے. وہ تو ورلڈ وائڈ اب یہی ہے کہ رینیویبل انرجی پر آ جاؤ. اس کے 2 ریزن ہیں, ایک لوکلی یہ پروڈیوس ہو جاتی ہے, ورنہ ہمیں جانا پڑتا ہے گریڈ ناردرن گریڈ باقی جگہ, یہ لوکل ہی ہو جاتی ہے. دوسری یہ کلین انرجی ہے. اس کے علاوہ ہم جناب ہمارا جو میں نے سمال ہائیڈرو کی بات کی تھی, سمال ہائیڈرو یہ ہوتا ہے کہ چھوٹے چھوٹے پاور پروجیکٹ, مطلب 10 میگا واٹ کے, 5 میگا واٹ کے, 15 میگا واٹ کے, یہ اس میں بھی ہم نے ایز جکیڈا نے ایز آن ڈیٹ تک 30 میگا واٹ 35 میگا واٹ لگا دیے ہیں. 35 میگا واٹ گاندربل ایریا میں آپ دیکھیں گے, ریل ہے اور وہ لچپتری ہے, کچھ ایریاز وہ پروجیکٹس ہم نے IPP موڈ میں مطلب انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر کے حساب سے لگائے ہیں. وہاں کیا ہے, مطلب جو پانی وہاں ہے اسی کو تھوڑا ڈائریکشن دے کے تھوڑا ہیڈ بنایا جاتا ہے
پھر اوپر سے گرایا جاتا ہے، وہاں بجلی پروڈیوس ہوتی ہے، نیچے سے پھر وہ پانی یوز ہوتا ہے، اس میں کوئی کمی نہیں ہوتی ہے، کوئی پریشانی نہیں ہوتی ہے، تھوڑا سا اس کو ہیڈ دینا پڑتا ہے۔ تو اسی طرح اس میں اننت ناگ سائڈ میں بھی کچھ سائٹیں ہیں، تو اس ایریا میں زیادہ پوٹینشیل ہے، جو کنگن وغیرہ ایریا ہے وہاں پر پانی بہت ہے، تو اس میں بھی ہم نے 35 میگا واٹ کر دیے ہیں، اور 30-35 میگا واٹ پر ابھی کام چل رہا ہے، جو آنے والے سال میں کمیشن ہو جائیں گے۔ بہت خوب، ماشاءاللہ، بہت ہی خوب۔ تو اس کا مطلب جہاں پر پانی اویلیبل ہے تو وہاں پر ہائیڈرو بھی بن سکتا ہے، بالکل آرام سے۔ ابھی جو آپ نے روف ٹاپ کی بات کی، جو پورے جموں کشمیر میں لگ رہے ہیں اور جو شدت سے کام جاری ہے، ان کو لگوانے کے لیے ایک صارف کو کیا کرنا پڑتا ہے، یہ کیسے حاصل کیے جاتے ہیں، اور کس طرح سے آپ کا محکمہ ان کی مدد کرتا ہے؟ اس میں جو ہم نے گورنمنٹ سیکٹر کی بات کی ہے، تو یہ تو گورنمنٹ کو لگنا ہی لگنا ہے، اس میں تو لوگوں کو کچھ نہیں ہے۔ جہاں تک سولر پمپ کی بات ہے، اس میں ہم نے نا آن لائن ایک فارم رکھا ہے، یا ہمارے توانائی گھر بمنا میں آفس ہے، وہاں پر بھی کوئی آ سکتا ہے۔ میں نے ہر جگہ نمبر اپنا دے دیا ہے، ہم نے ہورڈنگز بھی پورے کشمیر میں لگائی ہے، اس پر ہمارے ٹیکنیکل مطلب ڈسٹرکٹ کے لیول کے افسروں کے بھی نمبر ہیں، میرا بھی نمبر ہے۔ فون پر بھی وہ آن لائن بھی اپنا وہ پیسہ بھر کے، فارم بھر کے، اس میں کچھ فارملٹی پورا بھر کے، تو اس کو ہم ایک آئی ڈی جنریٹ کر کے دیتے ہیں۔ اسی طرح سیم از دا کیس وہ جے کے پی ڈی سی جو کر رہا ہے، پی ڈی ٹی ڈپارٹمنٹ جو کر رہا ہے مفت بجلی یوجنا، تو انہوں نے بھی ایک پورٹل بنایا ہے، وہاں سے ایک فارم بھر دیا، تو وہاں بینیفیشری کنٹریبیوشن بھر کے آن لائن، تو اس کا نمبر لگ جاتا ہے، آئی ڈی جنریٹ ہوتی ہے۔ اس میں کوئی فارمیلٹی نہیں ہے، بالکل آسان طریقوں سے جی، اس میں کوئی پریشانی والی کوئی بات نہیں ہے۔ ایک گھر میں کتنے میگا واٹ کی بجلی آپ لگواتے ہیں؟ میکسیمم مطلب وہ تو گھر کے لوڈ پر ہے، لیکن 5 کلو واٹ اگر گھر میں کوئی لگائے گا، 5 کلو واٹ بڑے گھر میں مور دین سفیشینٹ ہے۔ 5 کلو واٹ سے نا اس کی بجلی بل زیرو ہو جائے گی، مطلب اگر اس کی 4000 تک، 5000، 4500 تک اس کی بجلی بل آ جاتی ہے، وہ ایک بار 5 کلو واٹ لگائے تو اس کی بجلی زیرو ہو جائے گی۔ اس کے لیے ایک گھر والے کے پاس کتنی سپیس ہونی چاہیے؟ سپیس کی ہمارے پاس یہ روف ٹاپ اسکیم میں ہی ہے، ہمارے گھروں میں ہر گھر کے پاس چھت ہے، اس میں وہی چھت پر مطلب 5 کلو واٹ میں 335 واٹ کے 15 ماڈیول لگ جاتے ہیں، وہ تو اتنی سپیس ہر ایک گھر اس سے بڑھ کر ہوتی ہے، 15 ماڈیول وہاں لگ جاتے ہیں، پھر وہاں سے کنیکٹ نیچے میٹر کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو چونکہ اس میں گورنمنٹ آف انڈیا سے یہ روف ٹاپ اسکیم ہے، اس میں گراؤنڈ ماؤنٹنگ نہیں کر سکتے ہیں، روف پر ہی لگانا ہے، کیونکہ نہ زمین ضائع کرنا ہے، پاور بھی بنانا ہے، زمین بھی ضائع نہیں کرنا ہے، اس لیے تو اتنی سپیس ہر ایک کے پاس ہے۔ اب اگر کسی کو زیادہ مطلب اس سے کم ہے 100، 1000، 1500 کی، وہ 3 کلو واٹ لگائے گا، اس کی ریکوائرمنٹ 3 کلو واٹ سے بھی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اب جیسے آپ نے کہا کہ سب کے پاس چھت ہے، لیکن مجھ غریب کے پاس چھت نہیں ہے، کیوں نہیں ہے چھت؟ تو اب میرے پاس اوپر سلیب ڈلا تو اس پر بھی لگ جائے گا نا، اس پر کیا کرتے ہیں؟ اس پر بھی ماڈیول لگ جاتے ہیں، اس میں وہ دیتے ہیں نا ہم، اس کا اسٹرکچر ہوتا ہے، اسٹرکچر کے اوپر لگ جاتے ہیں، یہ ضروری نہیں ہے ٹین ہو، مطلب اوپر سپیس ہونی چاہیے، سلیب پر تو بڑھیا لگتا ہے، وہ کوئی پریشانی نہیں ہے۔ اچھا، اس کا جو مینٹیننس ہے، مینٹیننس ہم نے ہر ایک میں، چاہے پمپ کی اسکیم کی بات کریں، اس کی دوسری اسکیم کی بات کریں، گورنمنٹ سیکٹر کی بات کریں، پاور پلانٹس کی بات کریں، ہم نے سپلائی انسٹالیشن کمیشننگ وتھ 5 ایئرس AMC رکھا ہی ہوتا ہے۔ ایکچولی جنرل کنسیپٹ یہ تھا پہلے دور میں، اس میں 2 ٹائپ کے ہوتے ہیں، ایک ہوگا گریڈ انٹریکٹڈ، گریڈ کنیکٹڈ، جو ہم روف ٹاپ کی بات کر رہے ہیں، دوسرا یہ ہو گیا آن گریڈ، دوسرا ہو گیا آف گریڈ۔ آف گریڈ مینس یہی سولر سے اس میں بیٹری بینک لگایا جاتا ہے، جن کو چارج کیا تو رات کو یوز کیا۔ لیکن نئے روف ٹاپ اسکیم میں بیٹری میں سبسڈی نہیں ہے، کیونکہ بیٹری کی لائف ہے 5 سال 6 سال، اگر اچھی طرح مینٹین کیا جائے 7 سال، اس سے بڑھ کر تو نہیں ہوتا ہے۔ تبھی گورنمنٹ آف انڈیا نے ہیوج سبسڈی دی ہے گریڈ کنیکٹڈ کو، سو دیٹ ایک وہ بیٹری کا جھنجٹ ختم، دوسرا خود بھی پاور بنائے گا اور دوسروں تک بھی پہنچائے گا۔ تو پرابلم اس میں آتی تھی، پاور پلانٹ لگ کے، آپ بہت جگہ دیکھیں گے پاور پلانٹ لگ گیا، 5 سال کے بعد بیٹری چینج کرنے وہ کوئی کرتا نہیں، بعد میں کہتا ہے یہ خراب ہے، یہ فلاپ۔ ان ادروائز مطلب پینل کی لائف ہے 25 سال تک، تو کچھ ہی نہیں ہوتا اس کو، 25 سال کے بعد بھی یہ ختم نہیں ہوتا ہے، 5 کلو واٹ کے بجائے 4.5 ہوگا، پھر 30 سال کے بعد 4 کلو واٹ ہوگا، ختم نہیں ہوتا۔ ہاں اگر کوئی توڑ دے گا تو اس میں کیا کریں گے، باقی 25 سال تک تو یہ برابر 100% جنریشن دے گا۔ بہت خوب۔
1 کلو واٹ کے لیے کتنا خرچہ پڑتا ہے ایک صارف کو؟ اور ویسے جیسے آپ نے کہا کہ 5 کلو واٹ تک اگر انسان لگائے تو سفیشینٹ ہے کشمیر میں؟ کشمیر میں سفیشینٹ ہے 5 کلو واٹ تک، کیونکہ جیسے پہلے میں نے آپ کے ساتھ بات کی سر، میں نے بول دیا آپ کو کہ ہمارے یہاں مطلب اب بجلی گھروں میں اچھے خاصی سبوں کو بڑھ گئی ہے، ضرورت ہے، جی ضرورتیں بڑھ گئی ہیں، بالکل بڑھ گئی ہیں، تو اس کے حساب سے ان کو اب بجلی کا اب ہم اس پر کریں گے 1 کلو واٹ کا پروجیکٹ کاسٹ بنتا ہے 55,000. اوکے. اس میں JNK کے UT سبسڈی ملتی ہے 3,000، جی. MNRE سے سبسڈی ملتی ہے 33,000، جی. ٹوٹل سبسڈی بنتی ہے 36,000. جی. تو 1 کلو واٹ میں بینیفیشری کو 19,000 ہی دینے ہیں. لیکن 1 کلو واٹ سے کام نہیں بنے گا، کم سے کم 3 کلو واٹ سے شروع کرنا چاہیے، کیونکہ ہمارے گھروں میں جس حساب سے بجلی کی کھپت ہے 3 کلو واٹ میں پروجیکٹ کاسٹ ہے 1,48,500، جس میں 9,000 UT سبسڈی ملتی ہے، تو MNRE سے 85,800 سبسڈی ملتی ہے، تو ٹوٹل سبسڈی ہو گیا ہے 94,800. تو بینیفیشری کو دینا ہے 53,700. بہت خوب. 53,000 دینے میں اس کے گھر میں 3 کلو واٹ کی 3 کلو واٹ کا اس کو پاور پلانٹ. اسی طرح ہم بات کریں گے 5 کلو واٹ کی. پروجیکٹ کاسٹ ہے 2,47,500. اس میں UT سبسڈی 9,000، پھر ہے MNRE سبسڈی 85,800، تو ٹوٹل سبسڈی ہو گئی 94,800. 94,000 5 کلو واٹ کی میں بات کر رہا ہوں. پروجیکٹ کاسٹ ہے اس کا میں 5 کلو واٹ کی 2,47,500. اس میں مائنس کر دیجیے 94,800، تو اس کو دینا پڑے گا 1,50,700 5 کلو واٹ کے لیے. اب اس میں یہ ہے، پہلے ہمارے پاس جو اسکیم تھی اب ہم صرف بینیفیشریز کا ہی شیئر لیتے تھے، لیکن آج کل یہ ہے اب یہ DBT موڈ میں چلا گیا ہے. اس کو پیسے بھرنا، جس دن پاور پلانٹ لگے گا 94,500 اس کو اسی دن اکاؤنٹ میں کریڈٹ ہو جائے گا. اوکے. اچھا، یہ جو پاور پلانٹس اب لگ رہے ہیں، سولر پلانٹس جو لگ رہے ہیں آن گریڈ، یہ محکمہ خود لگاتا ہے یا انہوں نے آؤٹ سورس کیا ہوا ہے؟ اس کے لیے ایجنسیز اب ہیں؟ محکمہ ہی لگا رہا ہے، لیکن اس کے لیے ایکچولی جو ہم 20 میگا واٹ کی سینکشن کر رہے تھے، ہمارے 20 میگا واٹ کی سینکشن ہے، جس میں ہم نے کہا کہ ہم نے 1620 گھر والوں کو لگائے ہیں، وہ جنہوں نے یہاں کام کیا تھا امپینلڈ وینڈرز ایک AOI نکالتے ہیں، تو PDD نے وہی نکالا ہے، تو فیلڈ میں وہی ایجنسیز کام کر رہے ہیں آن بہاف آف گورنمنٹ. ان کا پورا چیک ہے ڈپارٹمنٹ کی طرف، لیکن یہ چونکہ بڑا کام ہے، اس میں 10-20 بندے 30 ایجنسیز انوالو ہو گئی ہیں. کوئی نارتھ دیکھا، کوئی ساؤتھ دیکھتا ہے، کوئی ادھر دیکھتا ہے، کوئی ادھر مارکیٹ موڈ میں، تو وہی کر رہے ہیں، لیکن وہی جو امپینلڈ ہیں. اور اس میں صارفین کو ایک چیز بتاؤں گا، چاہے ہمارا پمپ لینا ہو، چاہے پاور پلانٹ لینا ہو، ہائیڈرو لگوانا یا نہیں، ہائیڈرو تو وہ لارج اسکیل پر ہی ہو جاتا ہے، تو پیسہ کسی کو کیش نہیں دینا، جو بھی کرنا ہے آن لائن بھرنا ہے، یا ڈرافٹ بنانا یا آن لائن پیمنٹ کرنا، کیونکہ اس میں پھر گراؤنڈ پر دلال ہوتے ہیں، میں لے لوں گا، پھر وہ کہیں ٹریس نہیں ہوتا ہے. جو آن لائن ہو جاتا ہے اس کے ہم جواب دہ ہیں، بالکل کہیں پر بالکل ہاں وہ ریفلیکٹ ہو جاتا ہے کہیں. صارفین سے یہی گزارش ہے کہ کیش کسی کو نہیں دینا، جس بھی سیکٹر میں لینا ہو کیش کسی کو نہ دینا. بہت بہت شکریہ. آخر پہ کوئی میسج دینا چاہیں گے صارفین کے لیے؟ صارفین کے لیے یہ ہے کہ جب یہی ہے مطلب کنزرویٹو ڈے ہے، سبوں سے یہی استدعا ہے کہ پرٹیکولرلی ڈیورنگ ونٹر بجلی کا جوڈیشس استعمال کیجیے، کیونکہ بجلی ہے تو اب ہماری لائف ہے. بالکل صحیح. تو اس میں یہ نہیں کہ میں جو کروں گا اس سے کیا فرق پڑے گا، قطرہ قطرہ سے ہی دریا بن جاتا ہے. اگر سارے اس کو دیکھیں، ایک جوڈیشس یوز کریں اور رینیبل انرجی کی طرف راغب ہو جائیں، خود بھی پاور بنائیں، لوگوں کو بھی پاور دیں، اس میں اس دنیا میں بھی فائدہ ہے تو اجر عظیم بھی ملے گا. یہ میری میسیج ہے. ماشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مظفر ملک صاحب آپ کا، آج اس خاص دن پر، اس خاص موقع پر آج یہاں اسٹوڈیو تشریف لانے کا اور ہم سے بات کرنے کا. ہمیں امید ہے کہ آپ کی باتوں سے صارفین کے کافی جو ڈاؤٹس ہیں وہ کلیئر ہو گئے ہوں گے، اور آنے والے وقت میں وہ رینیبل انرجی پر ہی فوکس کریں گے، اور آنے والے وقت میں جو یہ بجلی کے معاملے ہیں یہ ہمیں دیکھنے کو نہیں ملیں گے. آج آپ کا بہت بہت شکریہ. شکریہ. تو سامعین، یہ تھے مظفر ملک صاحب، ڈپٹی چیف ایگزیکٹو آفیسر جکیڈا یعنی جموں اینڈ کشمیر انرجی ڈیولپمنٹ ایجنسی. آج ہم نے ان سے بات کی اس خاص موقع پر جہاں پر ہم دنیا بھر میں ورلڈ انرجی کنزرویشن ڈے منا رہے ہیں. اب امید یہ ہے کہ آپ کے ڈاؤٹس کلیئر ہو گئے ہوں گے کہ اب آپ آنے والے وقت میں اپنی
घर पर, अपने घर पर एक अपना प्लांट, पावर प्लांट लगा के बिजली पैदा करें, अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। आज की पेशरफ्त में बस इतना ही। इंशाल्लाह अगले शुमारे में होगी मुलाकात। तब तक के लिए आपका और हमारा अल्लाह हाफिज।